नबूवत के 13वें साल के आखिरी आयाम में जब हिजरत का हुक्म नाजिल हुआ तो मुसलमान बड़ी तादाद में मक्का से मदीना की जानिब हिजरत कर गए, मुख्तलिफ गिरोहों और टोलियों की शक्ल में भी, जिसका नतीजा ये हुआ कि रफ्ता रफ्ता मक्का मुसलमानों से खाली हो गया। अब महज मजबूर और महबूस किस्म के लोग ही मक्का में रह गए थे, यानी वो लोग जो किसी की कैद में थे या जो गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए थे। अलबत्ता 3 अफराद ऐसे थे कि जो ना तो महबूस थे और ना ही मजबूर, लेकिन इसके बावजूद वो मक्का में ही मुकीम थे, यानी खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत अली बिन अबी तालिब। और इसकी वजह ये थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अब तक अपने अल्लाह की तरफ से इजाज़त के मुंतज़िर थे, जबकि हज़रत अली बिन अबी तालिब को अब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद रोक रखा था। अलबत्ता हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ इस दौरान मुत्तअद्दिद बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हिजरत की इजाज़त तलब कर चुके थे, लेकिन हर बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें यही जवाब देते कि ए अबू बकर, जल्दी ना करो, शायद अल्लाह तुम्हारे लिए किसी हम सफ़र का इंतज़ाम फरमा दे। और तब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के दिल में ये हसद पैदा होती कि शायद वो हम सफ़र खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हो। और फिर एक रोज़ जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक और खिलाफ़े मामूल तपती हुई दोपहर में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के घर तशरीफ़ लाए और इन्हें मुतल्ला फरमाया कि आज सफ़र हिजरत पर रवानगी होगी, तब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, इस सफ़र में क्या मैं आपके हमराह चलूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में इरशाद फरमाया, हाँ ए अबू बकर, इस सफ़र में तुम मेरे हम सफ़र होगे। और तब फ़र्त मुसर्रत की वजह से अबू बकर अपने जज्बात पर काबू ना रख सके, ज़ब्त के तमाम बंधन टूट गए और अबू बकर की आंखों से आंसू बहने लगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की साहबजादी उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा उस वक्त ये तमाम मंज़र देख रही थी। वो फरमाती हैं कि उस रोज़ जब मैंने अपने वालिद अबू बकर को फ़र्त मुसर्रत से रोते हुए देखा तो उस वक्त ज़िंदगी में पहली बार मुझ पर यह हकीकत मुनकशफ हुई कि इंसान जिस तरह बहुत ज़्यादा गम और सदमे के वक्त रोता, इसी तरह बहुत ज़्यादा खुशी के वक्त भी रोता है। इंसान की आंखों से बहने वाले आंसू कभी गम के आंसू हुआ करते हैं और कभी खुशी के आंसू। इससे कबल मुझे इस बात का इल्म नहीं था। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रफ़ीक के सफ़र को चंद ज़रूरी हदायत देने के बाद अपने घर वापस तशरीफ़ ले गए। और जब रात हुई, हर तरफ अंधेरा छा गया, तब कुरैश की तरफ से मुकर्रर किरदा मुसल्ह नौजवानों का एक चाको चौबंद दस्ता वहां आ पहुंचा और आते ही उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर लिया, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हस्बे मामूल जब रात के आखिरी पहर इबादत के घर से बैतुल्लाह की जानिब रवानगी के लिए घर से निकलेंगे, तब ये सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर टूट पड़ेंगे। इस रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को हुक्म दिया कि ए अली, आज रात तुम मेरे बिस्तर पर सो जाओ और मेरी चादर ओढ़ लो। और फिर रात के आखिरी पहर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान करीम की आयत पढ़ते हुए अपने घर से बाहर तशरीफ़ लाए, अपनी मुट्ठी में कुछ खाक ली और फूंक मार कर इसे इन मुसल्ह नौजवानों की जानिब उड़ा दिया और निहायत इत्मीनान के साथ इनकी निगाहों के सामने से गुजर गए। लेकिन ना तो उन्हें कुछ नज़र आया और ना ही इन्हें कुछ इल्म हो सका, और वो रात भर इस इत्मीनान के साथ वहाँ पहरा देते रहे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर अपने घर में मौजूद हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रात अपने घर से रवानगी के बाद सीधे इस शख्स के घर पहुँचे कि जिस पर उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा भरोसा था, यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़। और फिर फ़ौरन ही वो दोनों रात की तारीकी में घर के उकबी दरवाजे से निकलकर एक नई मंजिल की जानिब रवाना हो गए।
مدینہ منورہ مکہ مکرمہ سے شمال کی جانب واقع ہے، لیکن یہ دونوں حضرات بالکل مخالف سمت میں یعنی جنوب ملک یمن کے طرف چل دیے۔ رات کے اندھیرے میں پہاڑی راستوں پر کہ جہاں ہر طرف نکیلے سنگ ریزوں کے بھرمار تھی، دونوں مسلسل پیادہ چلتے رہے۔ حضرت ابوبکر صدیق کبھی رسول اللہ کے آگے چلتے، کبھی پیچھے، کبھی دائیں اور کبھی بائیں، یوں وہ بار بار اپنی جگہ تبدیل کرتے، گویا بڑی بے چینی میں مبتلا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی یہ کیفیت دیکھی تو دریافت فرمایا کہ اے ابوبکر، کیا بات ہے؟ اس پر ابوبکر نے جواب دیا، اے اللہ کے رسول، مجھے کبھی یہ اندیشہ ہونے لگتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی دشمن سامنے کہیں چھپا بیٹھا ہو اور وہ اچانک سامنے سے ظاہر ہو کر آپ کو کوئی نقصان پہنچائے، اس لیے میں آپ کے آگے چلنا لگتا ہوں۔ اور پھر یہ اندیشہ ہونے لگتا ہے کہ ایسا نہ ہو کوئی تعاقب کرنے والا کہیں پیچھے سے اچانک آ جائے، یہ سوچ کر میں آپ کے پیچھے آ جاتا ہوں۔ پھر یہ فکر ستانے لگتی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دائیں یا بائیں کوئی دشمن گھات لگائے بیٹھا ہو، اس لیے میں کبھی آپ کے دائیں چلنے لگتا ہوں اور کبھی بائیں۔ اس کیفیت میں یہ دونوں حضرات مسلسل چلتے رہے، یہاں تک کہ تقریباً 5 میل یعنی تقریباً 8 کلومیٹر کی مسافت پیدل طے کرنے کے بعد ایک انتہائی بلند و بالا پہاڑ کے دامن میں پہنچے اور انتہائی کٹھن اور مشکل ترین راستہ طے کرتے ہوئے اس کی چوٹی پر واقع ایک غار کے سامنے جا پہنچے، جو کہ غار ثور کے نام سے معروف ہے۔ اس غار کے دہانے پر پہنچنے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ یہیں فرمائیں، پہلے میں اکیلا اندر جا کر غار کا جائزہ لے لوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ پہلے سے ہی وہاں کوئی دشمن چھپا بیٹھا ہو۔ چنانچہ حضرت ابوبکر تنہا اندر گئے، اچھی طرح جائزہ لیا اور کچھ صفائی وغیرہ بھی کی۔ ادھر ادھر چند چھوٹے بڑے سوراخ نظر آئے۔ حضرت ابوبکر کو یہ اندیشہ لاحق ہوا کہ کہیں ان سوراخ میں کوئی موذی جانور نہ ہو کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تکلیف کا باعث بن جائے۔ یہ سوچ کر انہوں نے اپنے لباس سے کچھ کپڑا پھاڑ کر اس کے ذریعے سے ان سوراخوں کو بند کر دیا اور پھر باہر آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں گزارش کی کہ یا رسول اللہ، آپ اندر تشریف لے آئیں، جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار کے اندر تشریف لے آئے اور اس کے بعد یہ دونوں حضرات اس غار میں 3 دن مقیم رہے۔ ادھر مکہ شہر سے ان دونوں حضرات کی خفیفہ روانگی کے بعد اب نہایت زور و شور کے ساتھ تعاقب اور تلاش کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ہر کوئی نہایت سرگرمی کے ساتھ اسی کام میں سرگرداں ہو گیا۔ آخر ایک بار ایسا موقع بھی آیا کہ یہ لوگ تعاقب کرتے کرتے اس غار کے دہانے پر جا پہنچے کہ جس میں وہ دونوں حضرات پناہ لیے ہوئے تھے، حتیٰ کہ ان کی آوازیں اور ان کی باہمی گفتگو غار کے اندر سنائی دینے لگی۔ اس قدر نازک ترین صورتحال کی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق پریشان ہو گئے اور عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، مجھے آپ کی کوئی فکر نہیں ہے، البتہ مجھے یہ غم کھائے جا رہا ہے کہ کہیں آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، کیونکہ اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو پھر پوری امت کا کیا بنے گا، یعنی یہ تو پوری امت کا خسارہ ہوگا۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں تسلی دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے ابوبکر، ایسے 2 انسان کے جن کے ساتھ تیسرا خود اللہ ہو، ان کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے کہ ہم محض 2 نہیں ہیں بلکہ ہمارے ساتھ اللہ کی شامل حال بھی ہے، لہذا فکر کی کوئی بات نہیں۔ اس واقعے کی طرف قرآن کریم میں اس طرح اشارہ کیا گیا ہے۔ ترجمہ: اگر تم ان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے تو اللہ نے ہی ان کی مدد کی اس وقت جب کہ انہیں کافروں نے نکال دیا تھا۔
دو میں سے دوسرا جبکہ وہ دونوں غار میں تھے، جب یہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے کہ غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمسفر یعنی حضرت ابوبکر صدیق دونوں 3 دن 3 رات مسلسل اس غار میں مقیم رہے۔ اس کے بعد وہاں سے آگے منزل مقصود یعنی مدینہ کی جانب روانگی ہوئی۔ طویل سفر کے بعد آخر یہ دونوں حضرات نبوت کے 14ویں سال تاریخ 8 ربیع الاول بروز پیر مدینہ کے مضافات میں پہنچ گئے۔